नाजरीन आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर है। आज हम बात करेंगे गार्डियन की रिपोर्ट में, बरतानवी अखबार की रिपोर्ट में बताया गया है कि इंडिया ने पाकिस्तान में घुसकर 20 ऐसे लोगों को, सिख कम्युनिटी से तल्लुक़ रखते थे जो कि हमारी मोअज़्ज़ज़ अक़लीती बरादरी है, और दूसरे कश्मीर के रहनुमा थे। कश्मीरी की आज़ादी के लीडर थे, कश्मीर की आज़ादी के लिए जद्दोजहद करने वाले लीडर थे। 20 ऐसे रहनुमाओं को इंडिया की इंटेलिजेंस एजेंसी राह ने किराए के कातलों के ज़रिए पाकिस्तान में कत्लेआम करवाया, चुन चुन कर मारा गया उनका। ये खबर हमें कि बरतानिया में शाया होने वाले अखबार द गार्डियंस के ज़रिए मिली है। देखें, दहशतगर्दी के 3 बड़े वाक़यात हुए। चाइना के शहरियों को निशाना बनाया गया और बलूचिस्तान में बैरी एयर बेस पर हमला किया गया। और मेरा तो ख्याल है अब इंटेलिजेंस एजेंसियां और फ़ौज अपने असल काम की तरफ तवज्जो दे। बॉर्डर की सूरत हाल आपके सामने है कि इंडिया की जानब से रात एजेंट भेजे जा रहे हैं, उनके स्लीपर सेल्स इधर कायम हैं, और उनको इस हवाले से मिलिट्री की सतह पर भी और पाकिस्तान के वजारत ख़ारजा की तरफ से भी ये मसला उठाया जाए आलमी सतह पर। इस हवाले से आपके पास जो कनाडा और अमेरिका की मसाले हैं तो भरपूर डोजियर बनाया जाए और ये मसला इंटरनेशनल सतह पर उठाया जाए। दुनिया में ये वाक़यात अगर हर मुल्क ने ये हरकतें शुरू कर दी तो इससे एक नया दुनिया में बदअमनी पैदा हो सकती है। इसलिए इम्कान है कि अमेरिका और वेस्ट और अपने तौर पर इंडिया को ऐसी हरकतों से बाज रखने की कोशिश करेंगे। उम्मीद करते हैं कि ये सिलसिला बंद किया जाएगा। जजों के हवाले से बात हो रही थी, तो जजों की मिलने वाले थ्रेट लेटर्स, तो इसके हवाले से मैं बता रहा था मुख्तलिफ साशी नज़रियात पाए जाते हैं। ये इशू ठीक है, ये गवर्नमेंट का इशू भी है, लेकिन इसको जुडिशल सतह पर भी अब लिया जाना चाहिए। अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों को मिले हैं तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की सतह पर एक जज इस पर इंक्वायरी करे। लाहौर में जस्टिस बाकर को मिले हैं तो बाकर साहब लाहौर हाई कोर्ट की सतह पर, इसकी पंजाब की सतह पर इंक्वायरी की जाए, और सुप्रीम कोर्ट में मिलने वाले हकूक़ की सुप्रीम कोर्ट इंक्वायरी करे, और बाकायदा फिर एक कोऑर्डिनेशन जज हो सुप्रीम कोर्ट का जो सबसे रिपोर्ट्स ले, क्योंकि एक ही इंक्वायरी कमीशन बनाया जाएगा जजों का, हाज़र सर्विस जजों का, तो उससे इस काम में टाइम लग सकता है। तो मेरा ख्याल है कि हर हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट के अलग-अलग सतह पर इंक्वायरी की जाए, और फिर एक सुप्रीम कोर्ट का जज इस तमाम का कोऑर्डिनेटर हो और वो सुपरवाइज करे इसको, और वो सीनियर तरीन जज हो। और इस वक्त तो वैसे क्रिमिनल केसेस के हवाले से 2 जजेस जो थे वो रिटायर्ड हो चुके हैं। मुज़ाहर अली नकवी ने इस्तीफ़ा दे दिया था और सरदार तारा मसूद साहब रिटायर्ड हो चुके हैं। तो इस वक्त क्रिमिनल केसेस का एक्सपर्ट भी सुप्रीम कोर्ट में कोई हाज़र सर्विस जज नहीं है। तो बहरहाल जज तो हर मामले में अबूर हासिल होता है, तो उम्मीद है कि जो सुपरवाइज करेगा इस मामले को। तो अब हम चलते हैं अपने पंजाब के और सिंध खैबर पख्तूनख्वा के वज़राए आला के दरमियान जो इस वक्त बयानबाजी हो रही है। तो गुज़िश्ता रोज़ एपेक्स कमेटी का इजलास मरीम नवाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब, मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत हुआ, और उसमें उन्होंने एक तो 9 मई का केस उठाया, तो दूसरा जो केस उठाया उन्होंने फैसलाबाद में डोर के गले पर फिरने से नौजवान की हलाकत हुई थी। मरीम नवाज साहिबा का फरमाना था कि डोर लगने से जो हालातें हुई हैं ये केपी से स्मगल होकर पंजाब में आ रही हैं, और इन हालातों का ज़िम्मेदार उन्होंने केपी के अवाम को और गवर्नमेंट को करार दे दिया। देखें, अली अमीन गंडापुर को 14 दिन, 2 हफ्ते, 3 हफ्ते, 1 माह हुआ है, तो ये
اس سے پہلے تو پی ڈی ایم کی نگران حکومت کا تسلسل تھا، فضل الرحمان کے سمدھی صاحب گورنر تھے اور ان کے پاس ہی تمام اختیارات تھے، اور باقی جو پی ٹی آئی کی مخالف جماعتیں ہیں، پی ٹی آئی کی مخالف جماعتیں ہیں، ان کے نمائندے کیبنٹ میں تھے، اور الیکشن سے چند منٹ 2 روز پہلے 2 ہفتے پہلے ہی انہیں کیبنٹ سے فارغ کیا گیا تھا، اور پھر ایک وزیر اعلیٰ کے انتقال کے بعد بھی جو وزیر اعلیٰ نیا آیا تھا اعظم صاحب کے انتقال کے بعد، تو وہ بھی سوری نام میرے ذہن میں نہیں آ رہا، تو نگران وزیر اعلیٰ تھا، تو وہ اس کا تعلق بھی چناؤ بھی پی ٹی آئی کے سخت مخالفین سے تھا۔ تو بارڈر سے اگر کوئی چیز آتی ہے تو فوج ذمہ دار ہے، اور اگر پنجاب میں ایسی ڈور آ رہی تھی اسمت اوتار کے پی سے، تو اس کے ذمہ دار بھی ان کے اتحادی پی ڈی ایم 2 کے نگران وزارت اعلیٰ میں شامل ارکان تھے، کیونکہ پی ٹی آئی کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ ڈور پھرنے کا واقعہ 1-1.5 ہفتہ پہلے کا ہے، اور یہ نہیں ہو سکتا کہ جو اس سے پہلے حالاتیں ہوئی ہیں، لاہور میں ہوئی ہے اور دیگر شہروں میں ہوئی ہے، تو وہ ان کی ذمہ دار پی ٹی آئی کی گورنمنٹ بنی نہیں اور انہیں قرار دے۔ یہ نفرتیں کم کی جائے پنجاب اور کے پی کے حوالے سے، ان الفاظ سے گریز کیا جائے، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ دیکھیں اس میں آپ کا فائدہ ہے، اگر سیاسی ماحول کم ہوگا تو آپ کی پرفارمنس اچھی ہوگی اور آپ کو گورنمنٹ سکون سے کرنے کا موقع ملے گا۔ اب آخر میں ایک افسوسناک اور خبر کی طرف آتے ہیں کہ ایچیسن کالج کے اسٹیلوی نژاد پرنسپل مائک تھامسن کا استعفیٰ منظور کر لیا گیا ہے، اور ان کی جگہ آمنہ کامران کو قائم مقام پرنسپل ایچیسن تعینات کر دیا گیا ہے۔ تو ہونا تو یہ چاہیے تھا، جون جولائی میں ایچیسن کالج کے پرنسپل ویسے ہی اپنی مدت پوری کر رہے تھے، تو ان کو منایا جاتا ہے اور ان کو باعزت طریقے سے رخصت کیا جاتا ہے۔ تو ہم مائک تھامسن صاحب کو خیر مقدم کرتے ہیں ان کی خدمات کا، اور امید ہے کہ پورا پاکستان خصوصاً ایچیسن کالج کے طلباء کے والدین انہیں بھرپور طریقے سے الوداع کہیں گے۔ اور یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ بورڈ آف ڈائریکٹرز میں ایک سید بابر علی صاحب واحد ڈائریکٹر تھے، رکن تھے، جنہوں نے اس کے بعد استعفیٰ دے دیا تھا، یا اس سے پہلے ہی استعفیٰ دے دیا تھا، کیونکہ انہیں بھی صورتحال کا معلوم تھا۔ تو گورنر پنجاب کی خلاف کارروائی کی بجائے ایک ماہر تعلیم کے ادھر سے نکال باہر کیا گیا ہے۔ تو تھینک یو پنجاب گورنمنٹ، اور مائک تھامسن صاحب امید ہے کہ اپنے جو پاکستان میں گزرے 6 سال 8 سال ہیں اس حوالے سے پاکستان کے اچھے الفاظ میں تذکرہ کریں گے، اور سچائی جو اس حوالے سے جاری تھی اس کو کھل کر بیان کر سکیں گے۔ حالانکہ ان کے 1-2 ماہ رہتے تھے، تو اگر وہ انہیں منا لیا جاتا تو اس سے پاکستان کی جد انسائی نہ ہوتی دنیا بھر میں۔ تو جو ہونا تھا ہو گیا۔ دوستوں رائے دیجیے کیسا پروگرام لگا، اور سبسکرائب کیجیے، کمنٹس دیجیے۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔